अल्हम्दुलिल्लाहि नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न तय्यिबन व अमलन मुतक़ब्बिलन। आज हम इंशाअल्लाह अल्लाह की रहमत से, अल्लाह के करम से आयत नंबर 83 से पढ़ेंगे। ये भी अल्लाह की रहमत है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें इतना प्यारा नया दिन दे दिया और नए दिन को कुरान का साथ दे दिया। तो ये सब अल्लाह की बहुत बड़ी फजल है, ये अल्लाह की रहमत है। तो इस चीज़ को अप्रिशिएट किया करें कि अल्लाह की रहमत है, अल्लाह का करम है कि अल्लाह ताला हमें कुरान के सामने ले आते हैं। वमा तौफीक़ी इल्ला बिल्लाह, अल्लाह की तौफीक के बगैर इंसान कुछ नहीं कर सकता। और दूसरा ये होता है कि आप लोगों की इसमें कोशिश होती है ना। तो ऐसा है कि इस आयत के अंदर है ना, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के साथ है ना हुज्जत की है ना। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपनी कौम से जिस अंदाज से महाजा कर रहे थे इसको तौरिया कहते हैं। तौरिया से मुराद ऐसा अंदाज़े गुफ्तगू है जिसमें झूठ बोले बगैर मखातिब को मगालते में मुब्तला कर दिया जाए। जैसे शेखुल हिंद का मशहूर वाक़या है कि एक ज़माने में अंग्रेज़ हुकूमत की तरफ से इनकी गिरफ्तारी के लिए वारंट जारी किए गए थे। इस ज़माने में वो मक्का मुकरमा में मुकीम थे। शरीफ हुसैन वाली मक्का के सिपाही इन्हें ढूंढते फिर रहे थे। एक सिपाही ने इन्हें कहीं खड़े हुए देखा। वो आपको पहचानता नहीं था। उसने करीब आकर आप रहमतुल्लाह अलैह से पूछा कि तुम महमूदुल हसन को जानते हो? तो आप रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, जी हाँ, मैं जानता हूँ। उसने पूछा, वो कहाँ है? तो आप रहमतुल्लाह अलैह 2 कदम पीछे हट कर कहा कि अभी यहीं थे। इससे इस सिपाही को मगालता हुआ वो ये समझते वहां से दौड़ पड़ा कि अभी इधर थे तो मैं जल्दी से यहीं कहीं से इन्हें ढूंढ लूं। तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के इस कलाम में तौरिया का यही अंदाज पाया जाता है। तो क्या है आयत नंबर 83? व तिल का ये हुज्जतुना, हमारी वो हुज्जत थी, आतईना दी हमने किसको? हा इब्राहीम, ये जो हुज्जत थी ये हमने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला कह रहे हमने अता की थी अला कौमिही, इसकी कौम के खिलाफ। ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हजरत इब्राहीम को ये तरीका सुझाया था, ये तरीका बताया था। तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम आपने बुत खाने के बुतों को तोड़ा, जैसे जैसे तैशे से उनको तोड़ा था, वो इस बड़े बुत की गर्दन में लटका दिया। मसलन जिस कुल्हाड़े से तोड़ा था ना, वो बड़े बुत की गर्दन में लटका दिया। पूछने पर आपने जवाब दिया कि इस बड़े बुत ने ही ये काम दिखाया जो सही सालम खड़ा है। आला वारदात भी इसके पास मौजूद है। वहां भी ये अंदाज इख्तियार करने का मकसद यही था कि वो लोग सोचने पर मजबूर हो जाएं। तो देखें, जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जिंदगी भर इतनी कुर्बानियां दी। अब शुरू से देखें हजरत इब्राहीम की जिंदगी को, थोड़ा सा हम देखते हैं, एनालिसिस करते हैं हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जिंदगी का। कि जैसे ही उन्होंने आंख खोली तो उनको बाप बाप उनके खिलाफ खड़ा हो गया ना। तो बाप ने उनको घर से निकाल दिया। वही निकाल दिया ना, क्या वो उनका फादर मुशरिक था ना, तो ये मुवाहिद थे, ये अल्लाह की इबादत करने वाले थे। तो बाप को ये पसंद नहीं आया। तो अपना जा कहते कि जो उनके फादर थे ना, वो बहुत एलीट क्लास में से थे। हजरत इब्राहिम जो उस वक्त का किंग था ना, उसके राइट हैंड थे, वजीर के बेटे थे। तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वो अपना घर बार, वो गद्दी, सारा कुछ छोड़कर अल्लाह के लिए आ गए। अब उनके पास बचा क्या था? सिर्फ जान बची थी, है ना। तो जान भी उन्होंने कुर्बान करते वक्त दरेग नहीं किया। फिर उनका तसादुम उम्मत के, वो जो उस वक्त के हुकूमत के साथ हो गया। तो उसने भी क्या कहा? हर वेकूहू, इसको जला दो, जिसने तुम्हारे मबूदों को बुरा भला कहा। जब ये बुत तोड़ने के बाद, है ना, तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से पूछा गया कि आपकी जिंदगी के बेस्ट दिन कौन से थे? कहते वो जो मैंने आग में गुजारे। तो आग उनके लिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने गुलजार बना दी।
تو کہتے ہیں جس جس درختوں کی ٹہنیاں ڈالی گئی تھی نا، جیسے کتنے دن تو لگے انہوں نے آگ کا لاؤ تیار کرتے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آگ میں ان درختوں کے اوپر پھل لگا دیا، جیسے انگور کی ٹہنیاں پھینکی گئی، سیب کی پھینکی گئی، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جو اللہ کی خلیل ہوتے ہیں نا، اللہ کے دوست، اللہ ان کو بھوکا نہیں مارتا، اللہ ان کی خود مدد کرتا ہے۔ آج آپ بھی تو اپنے دوستوں کی مدد کرتے ہیں نا، چاہے جیسے بھی ہوں، نہیں یہ میرا دوست ہے، میں اس کو اکیلا نہیں چھوڑوں گا۔ تو پھر دیکھیں اتنی قربانیاں، ابراہیم کا پہلے اس بارے میں نام ہی کیا شروع ہوتا ہے، عزب تلا، جب آزمایا اللہ تعالیٰ نے اس کو، ابراہیم کو، آزمائشوں سے بڑی ہوئی زندگی۔ تو دیکھیں اب اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہہ رہے، نرفعہ، ہم بلند کرتے ہیں، درجات، درجے، من نشاء، جس کے ہم چاہتے ہیں، انکا، بے شک، ربکا، آپ کا رب، حکمت والا اور جاننے والا، ہم بلند کرتے ہیں درجے جن کے چاہتے ہیں، یقیناً تیرا رب حکیم بھی ہے، مطلب وہ اس کو پتا ہے اس میں کیا حکمت ہے، وہ علیم بھی ہے، وہ جانتا ہے کہ اس بندے کو کب کیا چیز چاہیے نا۔ یعنی ہم نے ابراہیم علیہ السلام کے درجے بہت بلند کیے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے تفصیلی ذکر کے بعد اب آپ علیہ السلام کی نسل سے تعلق رکھنے والے چند پیغمبروں کا تذکرہ ہونے جا رہا ہے۔ تو یہاں پہ انبیاء اور رسل کے ناموں کا یہی وہ گلدستہ ہے جو ہم 73 کے مطالعے کے دوران آیا تھا۔ تو اب یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کتنے نبیوں کا ذکر کریں گے، 17 نبیوں کا ذکر کریں گے۔ تو دیکھیں اب آپ کی جو اسائنمنٹ ہے اس میں سوال آ جائے کہ کتنے نبیوں کا ذکر کون سی آیات میں، تو آپ آیات کے ریفرنس لکھیں گے نا، آیت 84، 85، 86۔ تو اللہ تعالیٰ کیا بتا رہے ہیں، دیکھیں اب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو خوشخبریاں دی، کس چیز کی، وَوَهَبْنَا، آیت نمبر 84، اور خوشخبری دی ہم نے، لہو، اس کو، کس کو، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو، کس چیز کی خوشخبریاں دی، دیکھیں تو صحیح، جب بندہ جمع ہوتا ہے نا، جب انسان نے اپنی زندگی کو اللہ کے لیے ڈیڈیکیٹ کیا ہوا ہوتا ہے، پھر اس کو خوشخبریاں ملتی ہیں۔ کیا خوشخبریاں ملی، ہم نے اسے ابراہیم علیہ السلام کو عطا فرمایا، اسحاق جیسا بیٹا۔ دیکھیں آج ہم کہتے ہیں ہمارے پاس اولاد نہیں ہے، ہمارے پاس یہ نہیں ہے، تو دیکھیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی کتنے سالوں کے بعد اولاد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دی ہے نا۔ تو ہم اپنے آپ کو دین کے لیے وقف کر دیں، لگا دیں اپنے آپ کو دین کے لیے۔ تو ابھی بھی فارغ البال ہونے کے باوجود بھی ہم کہتے ہیں میرے پاس ٹائم نہیں، ہم کر نہیں سکتے، میں تو بیزی بڑی ہوں۔ تو جب انسان کی آزمائشیں ہوتی ہیں نا، تو اللہ تعالیٰ پھر ان کو اتنا کچھ دیتے ہیں کہ انسان سوچ بھی نہیں سکتا۔ تو دیکھیں اللہ تعالیٰ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خوشخبریاں دے رہے ہیں، بیٹے کی بھی اور پوتے کی بھی۔ تو ساتھ اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں، کلن ہدینا، ہر ایک، سب کے سب جن کو ہم نے ہدایت دی ہے، ان سب کو ہم نے ہدایت دی ہے۔ بیٹے کیسے ہوں گے، ہدایت والے ہوں گے، بیٹے کیسے ہوں گے، نافرمان نہیں ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ اپنے نبی کو بتا رہے ہیں، وَنُوحًا، اور نوح، ہدینا، ہم نے ان کو ہدایت دی، من قبل ومن ذریتہ، نوح کو بھی ہم نے ہدایت دی تھی ان سے پہلے، اور اس ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں سے داؤد، سلیمان، ایوب، یوسف، موسیٰ، ہارون کو بھی ہدایت بخشی۔ اسی طرح ہم بدلہ دیتے ہیں کس کو، محسنین کو۔ محسن کون ہوتے ہیں، اب میں دیکھوں کہ محسن کی کوالٹیز کیا ہوتی ہیں۔ محسن وہ ہوتا ہے جو احسان کر کے جتلائے نا، محسن وہ ہوتا ہے جو ہر کام اچھے طریقے سے کرنے والا ہوتا ہے، محسن۔ دیکھیں اب آپ بھی ماشاءاللہ کلاس میں آ رہے ہیں، کیا میں اچھے طریقے سے اپنا ہوم ورک کرتی، کیا مجھے جو اسائنمنٹس ملتی ہے میں اچھے طریقے سے کرتی ہوں؟ محسن کا ہر کام احسن طریقے سے ہوتا ہے۔ تو اب دیکھیں یعنی یہ لوگ ایمان کی اس بلند ترین منزل پر فائز تھے جس کے بارے میں ہم سورۃ المائدہ میں پڑھ آئے ہیں، ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا واحسنوا واللہ یحب المحسنین۔ تو یہ سب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان سب کو ہدایت دی تھی، اور پھر جو احسان کرتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہم ان کو ایسے ہی بدلے دیتے ہیں،
नबियों की लड़ियां हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नस्ल से चली। क्योंकि इतनी आजमाइशों के बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको देखिए खुशखबरियां दे रहे हैं। फिर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह का घर बनाया। फिर 100 साल के बाद तकरीबन उनको अल्लाह ताला ने बेटा दिया। तो उस बेटे के भी गले पे छुरी। पहले तो देखिए आज हमें वो ऐसा होता तो हम तो उसके लिए क्या करते, बेबी शावर रखते, फिर हम उसके लिए घर को सजाते, फिर हम उसके लिए वो बड़े बड़े लेवल पे हम उसकी पार्टीज करते। जब बच्चा दुनिया में आ जाता हम खुशियां मनाते। तो लेकिन इतनी सालों के बाद मिली हुई औलाद को भी देखिए उन्होंने गैर जो थी आबादी मक्का में जाकर आबाद कर दिया। तो जब मक्का में उनको छोड़कर जा रहे हैं ना, तो बीवी पीछे से कहती है कि आप हमें किन के हुक्म पे छोड़कर जा रहे हैं? अल्लाह का हुक्म है। तो आपने मुड़ के भी नहीं देखा। तो सोचें कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के कैसे जज्बात होंगे। क्या उनको परवाह नहीं थी अपनी बीवी की कि वो तन्हा बियाबान जंगल में छोटे से बच्चे के साथ में अपनी बीवी को छोड़कर जा रहा हूँ। अगर आज की जबान में देखा जाए तो हम तो यही बोले कि शोहर को परवाह ही नहीं है और ये बियाबान जंगल में छोड़ के चले गए। लेकिन उन्होंने नफ्स के ऊपर किसको हावी रखा? अल्लाह की अताअत को। अपने बीवी बच्चों के ऊपर किसको ऊपर किया? अल्लाह की अताअत को। आज क्या हम अल्लाह की अताअत को ऊपर करते हैं? हम तो एक रस्म नहीं छोड़ते कि अल्लाह का हुक्म नहीं है, इसमें अल्लाह की नाफरमानियां होंगी। तो देखें कैसे अल्लाह ताला फिर ऐसे लोगों को अल्लाह ताला कहते हैं हम बदले देते हैं। अगर हम भी मोहसिन बन जाएं तो अल्लाह हमारी औलादों को भी चुनेगा दीन के लिए। वल्लाही अल्लाह चुनते हैं। हमें मोहसिना बनने की जरूरत है। अल्लाह हमें मोहसिना बना दे। फिर देखें अल्लाह ताला बता रहे व जकरिया और जकरिया व यहया और यहया व ईसा ईसा व इलियास और इलियास कुल्लुम मिनस सालिहीन, सब के सब नेकोकारों में से। सुभान अल्लाह, अल्लाहु अकबर। तो पहले जो नबी थे ना, मसलन जैसे अल्लाह ताला ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को बादशाह दी, हजरत अयूब को दी, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को दी जैसे इनको मिस्र के तख्त पे बिठाया गया ना। तो ये वाली जो 85 आयात में ना, ये दुनियावी तौर पर के एतबार से दबे हुए थे। ये वाला जो ग्रोह था ना। फिर उसके बाद देखिए आयत नंबर 86, व इस्माइल इस्माइल व यसआ, इस्माइल और यसा अलैहिस्सलाम, यूनुस अलैहिस्सलाम और लूत अलैहिस्सलाम को भी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने राह याब किया। व कुल्लुन और हर एक को फद्दलना फजीलत दी हमने अलल आलमीन तमाम जहान वालों को। अल्लाह अकबर। तो देखिए कोई किसी का बेटा था, कोई एक दूसरे का भाई था। ये जो नबी थे ना, हम देखें अल्लाह ताला आयत नंबर 87 में बता रहे व मिन आबाइहिम, इनके अबुआ व अजदाद व ज़ुर्रिय्यातिहिम, इन्हीं की नस्लों में से भी, इनके भाइयों में से भी हमने हदायत याफ्ता बनाए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के भाई कौन थे? हजरत हारून। तो ये भाई थे ना। तो औलादों को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने चुना। तो वज्तबैनाहुम, और हमने इनको चुना। अल्लाह चुनता है, अल्लाह चुनाव करता है। अल्लाह ताला किस बुनियाद पे चुनाव करता है? जिससे अल्लाह को मोहब्बत होती है, अल्लाह ताला उनको चुन लेते हैं। अभी भी अल्लाह ने आपको चुना हुआ। आप भी अल्लाह के चुने हुए लोग हैं। अल्लाह ताला चुन के आपको कुरान के सामने ले आया। तो ये अल्लाह की बहुत बड़ी रहमत है, ये अल्लाह का बहुत बड़ा करम है। तो इनको हमने चुन लिया और वह हदैनाहुम, और हमने ही उनको हदायत दी। किसकी हदायत दी? इला सिरातिल मुस्तकीम, सीधे रास्ते की। सुभान अल्लाह। 17 अंबिया का अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इन आयात में जिक्र किया। तो अल्लाह ताला क्रेडिट अपनी जात को ले रहे हैं कि मैंने इनको हदायत दी, मैंने इनको सीधे रास्ते की तरफ चुन लिया। तो फिर उसके बाद देखिए आयत नंबर 88 में जालिका, ये हुदल्लाहि यहदी बिही मन यशाउ मिन इबादी, ये अल्लाह की वो हदायत है जिसके साथ वो रहनुमाई फरमाता है। तो ये अल्लाह ताला की वो इतनी बड़ी हदायत है जिसके साथ वो अपने बंदों की रहनुमाई करता है, जिसकी जिसकी वो चाहता है अपने बंदों में से।
तो अब आगे अल्लाह ताला इस आयत को बताने का मकसद क्या है? अब देखें, इतने बड़े बड़े अम्बिया, जलीलुल कदर अम्बिया, अल्लाह ताला क्या बता रहे हैं? अगर शिर्क करते तो इनकी भी सारी नेकियां जाया हो जाती। वलौ, अगर अशरकू, शिर्क करते, कौन शिर्क करते? ये जितने नबी हैं, लहाबिता, जाया हो जाते, अनहुम, उनसे, मा कानू यामलून, उनकी सारी नेकियां जाया हो जाती। ये अंदाज दरअसल हमें समझाने की गर्ज से इख्तियार किया गया कि शिर्क कितनी बुरी शय है, वरना इसका इसका तो कोई अमकान नहीं था कि ऐसे आला मरातब पर फाइज अल्लाह के अजीमुल शान अम्बिया रसुल शिर्क में मुब्तला होते। तो बहरहाल इस आयत से इन्हीं अल्फाज से यही साबित होता है कि अल्लाह के नजदीक जो जो शिर्क है ना, नाकाबिले माफी जुर्म है। तो इस हवाले से सूरत अन्निसा में 2 मरतबा ये अल्फाज आ चुके हैं, इन अल्लाह ला यगफिरु अन युश्रका बिही व यगफिरु मा दूना ज़ालिका लिमन यशाउ। अल्लाह ताला शिर्क को माफ नहीं करेगा, इसके अलावा जिसे वो चाहेगा माफ कर देगा। देखें, शिर्क का कीड़ा होता है ना, सबसे बड़ा है। शिर्क से देखें, अब अगर शिर्क किया तो नमाजें जाया होगी, शिर्क से रोजे जाया होंगे, शिर्क से नेकियां जाया होगी, हज जाया होगी, जकातें जाया होगी। तो देखें, अब मैं आपको एक एग्जांपल से समझाती हूँ। अब आप लोगों ने कोई चावल बनाए हैं ना, तो चावल बनाने के बाद इतनी मेहनत से आपने बिरयानी बनाई है, चिकन डाला, सारा कुछ किया, तब उसमें से पकाने के बाद लंबी लंबी सुंडियां निकल आए, तो क्या हम वो राइस खाएंगे? कभी भी नहीं खाएंगे ना, कि कितनी मेहनत की है ना, तो हम उसको फेंक देंगे ना। तो इसी तरह हम जितनी मर्जी नेकियां कर लें, बड़ी बड़ी नेकियां कर लें, अगर शिर्क होगा ना, तो जैसे वो चावलों को फेंक दिया ना, तो अल्लाह अपने उस बंदे को जहन्नम में फेंक देगा। तो आज हमारी नेकियों के साथ जब हम शिर्क करते हैं, बिदात करते हैं, तो वो हमारी नेकियों को खा जाती है। देखिए, लहाबित अन्हुम मा कानू यामलून, खो जाएंगे, जाया हो जाएंगे, हब तो हो जाएंगे उनके अमाल जो उन्होंने किए थे। क्लियर कर तो अल्लाह ताला बता रहा है, शिर्क किसी भी हाल में माफ नहीं है। तो आज हमारे प्यारे पाकिस्तान में जगह जगह पे लिखा होता है ना, आपकी मुश्किलों का हल हमारे पास है, आपका महबूब आपके कदमों में, आमिल नजूमी बाबा, बेटियों को रिश्ते नहीं हो रहे, हमारे पास आए। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। अल्लाह हमें शिर्क की कबाहतों से बचा दे। देखिए, नबियों को भी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बता दिया, हालांकि वो ऐसा काम हरगिज ना करते, लेकिन आज जगह जगह पे शिर्क हो रहा है, रियाकारी का शिर्क है, दिखावे का शिर्क है। कितना दिखावा है आज हमारे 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 मुल्क में, हमारे घरों में। अल्लाह हमें हर किस्म के शिर्क से बचा ले। आयत नंबर 89, उलाइकल्लज़ीना, ये ही हैं वो लोग, आतैनाहुम, दी हमने उनको किताब, वल हुक्मा, और हिकमत, वन नबुआ, और नबुवत, ये वो लोग हैं जिनको हमने किताब, हिकमत और नबुवत अता फरमाई। देखिए, सारी अंबिया की अल्लाह ने बात की है। फ़इन यकफुर बिहा, फिर अगर ये लोग इसका इनकार कर रहे हैं, फ़इन यकफुरू बिहा, अगर वो इसका इनकार कर रहे हैं, हाउलाई फ़क़द वक्कलना, तो कुछ परवाह नहीं, हमने कुछ और लोग इस काम के लिए मुकर्रर कर दिए हैं जो इसकी नाकदरी नहीं कर रहे। ये अल्लाह की रहमत है, अल्लाह का करम है। अगर आज हम ये दीन का काम छोड़ते हैं ना, तो अल्लाह ताला और बड़े लोगों को ले आएगा। तो बेसिकली ये वाली जो आयत है ना, ये जब अल्लाह के नबी का लास्ट मोमेंट था ना, मतलब लास्ट दौर चल रहा था, मक्की दौर, तो ये उस वक़्त उतरी थी। तो ये आयत पढ़ते हुए हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत के मक्की दौर का नक्शा जहन में लाइए, जहाँ मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा मुबल्लिग, दाई, मुरब्बी, मुज़क्की, मुअल्लिम मुसलसल दिन रात मेहनत कर रहा है। इसके नतीजे में 12 साल के दौरान सिर्फ 150 पौने 200 लोग इस्लाम लाए हैं। सिर्फ कितने? 150 या पौने 200 लोग इस्लाम लाए। इस पस मंजर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया जाए कि मक्का के ये लोग
اگر اس دعوت کی ناقدری اور قرآن کی ناشکری کر رہے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سال ہر سال کی محنت کی خاطر خواہ نتائج سامنے نہیں آئے، تو اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم دل شکستہ نہ ہو۔ ان قریب ایک دوسری قوم بڑے ذوق و شوق سے اس دعوت پر لبیک کہنے جا رہی ہے۔ اس اس خوش قسمت قوم سے مراد کون تھے؟ انصار مدینہ ہے۔ تو اس واقعی سلسلے میں اہل مکہ پیچھے رہ گئے اور اہل مدینہ بازی لے گئے۔ تو اس آیت میں ہر دور کے داعیان حق کے لیے حوصلہ افزائی کا پیغام بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ دین کے کام میں خود اسباب پیدا فرماتا ہے اور خود لوگوں کے دلوں کو پھیر کر ہدایت کی توفیق دیتا ہے۔ اسی لیے دیکھیں اللہ تعالیٰ خود پھیرتے ہیں لوگ، شرط کیا ہے کہ ہم کھڑے رہیں۔ جیسے میں نے آپ کو اگزامپل دی تھی نا، ایک کھڑا ہے نا تو اس کے ساتھ صفر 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 لگاتے جائیں تو کیا ہو جائے گی؟ ایک کے ساتھ ایک صفر لگایا تو 10، 10 کے ساتھ ایک صفر لگ گیا 100، 100 کے ساتھ ایک صفر لگ گیا 1000 بن گیا نا۔ تو ایک کھڑا تھا تو اس کے ساتھ صفر لگے، اگر ایک نیچے گر جائے تو جتنے مرضی صفر لگا لیں، کیا اس کی کوئی ویلیو ہوگی؟ قطعاً نہیں ہوگی نا۔ بس شرط یہ کہ ہم کھڑے رہیں اللہ کا کام کرتے۔ ہم تو تھک جاتے ہیں کہ نہیں میں تو اتنی دفعہ اس کو کہہ دیا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے 950 سال اللہ کے دین کا کام کیا۔ تو دیکھیں اللہ اپنے نبی کو بھی تسلیاں دے گا کہ آج مکہ والے نہیں مان رہے لیکن مدینہ والے آپ کے منتظر ہیں۔ وہ بات ہے نا، ایک در بند ہو تو 100 در کھلے ہیں۔ اللہ کا بے لاگ اصول ہے کہ جس کی ناقدری کی جائے وہ واپس لے لی جاتی ہے۔ تو ہم بھی تو ایسے ہی کرتے ہیں نا۔ فار ایگزامپل اب بیٹی ہے، اس نے ڈائمنڈ کی رنگ گما دی تو دوبارہ ہم دیتے ہوئے کتنا ڈرتے ہیں نا کہ اس نے گما دی ہے، یہ دوبارہ نہ گما دے نا، ڈر رہے ہوتے ہیں نا۔ تو جب بھی جس چیز کی ناقدری کی جاتی ہے اللہ اس کو واپس لے لیتا۔ صرف مکہ والے لوگ ہی تو نہیں رہ گئے، مدینہ والے آپ کے انتظار میں ہیں۔ آج مسلمان زمین کے ٹکڑے کو پانے کے بعد اگر ناقدری کر رہے ہیں تو وہ واپس لیے جا رہے ہیں نا۔ کتنے 100 سال مسلمانوں نے ان بر اعظموں پہ حکومتیں کی لیکن انہوں نے اس کی قدر نہیں کی تو وہ واپس چلی گئی ہے نا۔ تو اگر آج ہم اس قرآن کی قدر نہیں کریں گے تو کیا ہوگا؟ چلی جائے گی، چھن جائے گی اور احساس بھی نہیں ہوگا۔ تو جب اللہ کے پاس جائیں گے پھر ہمیں پتہ چلے گا کہ میں نے کیا چیز اپنی زندگی سے نکال دی، کیا کھو دیا میں نے۔ تو قدر کر لیں اپنی زندگی کی، اس قرآن کی، اپنی زندگی کے لمحوں کی۔ گھنٹوں کی بات نہیں کرتی، لمحوں کی حفاظت کریں کہ ہم اپنے لمحوں کو ضائع نہ کریں اللہ کی نافرمانیوں میں۔ کیسے کتنا ٹائم ہم اپنا فیس بک کو دے دیتے ہیں، کتنا ٹائم ہم اپنا ڈراموں کو دے دیتے ہیں، موویز کو دے دیتے ہیں، اللہ کی نافرمانی میں گزار دیتے ہیں۔ تو ایٹ دا اینڈ ہم کیا اپنے آپ کو اس سے جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں کہ میرے پاس ٹائم ہی نہیں ہے۔ چیک تو کریں نا، ہم اپنا حساب خود کر لیں اس سے پہلے کہ ہماری حساب فرشتے کریں یا اللہ کرے کہ کیوں نہیں ہے میرے پاس ٹائم لکھنے کا، پڑھنے کا، ہر چیز کے لیے ٹائم ہے۔ تو اگر آج ہم اس قرآن کی ناقدری کریں گے تو یہ چھن جائے گی۔ دیکھیں مکہ والوں سے نبی چھن گیا نا، قرآن کی برکتیں آ رہی تھی نا، مکہ پہ قرآن اتر رہا تھا نا۔ اللہ اکبر۔ آیت نمبر 90، اولئک الذین، یہی ہیں وہ لوگ، ہدی اللہ، ہدایت دی اللہ نے، فبہداہ مقتدی، یہی لوگ ہیں جن کو اللہ نے ہدایت دی تھی تو آپ بھی ان کی پیروی کیجیے۔ یعنی گزشتہ آیات میں جن 17 انبیاء رسول کے ناموں کا گلدستہ آپ نے ملاحظہ کیا وہ سب کے سب اللہ تعالیٰ کی ہدایت یافتہ تھے۔ اس سلسلے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا جا رہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ان کے طریقے کی پیروی کریں، کیونکہ یہ سب مسلمان تھے، یہ سب مواحد تھے، یہ سب مجاہد تھے، تو آپ بھی ان کے طریقوں کی پیروی کریں۔ تو اس آیت سے ایک بہت اہم نقطہ رسول جی سامنے آتا ہے کہ سابق انبیاء کی شریعت کا ذکر کرتے ہوئے جن احکام کی نفی نہ کی گئی وہ احکام ہمارے لیے بھی لائق اتباع ہے۔ مثلا رجم کی سزا جو ہے نا
وہ قرآن میں نہیں ہے، یہ سابقہ شریعت کی سزا ہے جس کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے برقرار رکھا۔ اسی طرح قتل مرتد کی سزا کا ذکر بھی قرآن میں نہیں ہے، یہ بھی سابقہ شریعت کی سزا ہے جسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے برقرار رکھا گیا۔ کسی سابقہ شریعت کا وہ حکم جس کی قرآن و سنت میں نفی نہ کی گئی ہو، وہ حکم اسلامی شریعت میں برقرار رہتا ہے۔ تو دیکھیں آگے کیا کیا ہے، قُل لا اسألکم، کہہ دیجئے میں تم سے اس پر کسی اجر کا طالب نہیں ہوں، یہ نہیں کہ میں مگر تمام جہان والوں کے لیے یاد دہانی، ان ہوا الا ذکر للعالمین، یہ نہیں مگر تمام جہان والوں کے لیے کیا ہے، یاد دہانی۔ یہ قرآن تو بس اہل عالم کے لیے ایک نصیحت ہے، یاد دہانی ہے، جو چاہے اس سے فائدہ حاصل کرے، جو چاہے اس سے نور حاصل کرے، جو چاہے اس سے صراط مستقیم کی ہدایت لے لے۔ تو دیکھیں مکی صورتوں میں یہ جملہ بہت دفعہ ملے گا، کیا قُل لا اسألکم علیہ اجرا، کہ جو پیغمبر ہے نا وہ کہتے ہیں میں آپ سے معاوضہ نہیں مانگتا۔ دیکھیں اللہ کے نبی نے 13 سال مکہ کے اندر تبلیغ کی، تو آپ نے کہا کہ مجھے کچھ دے لے دیں، مجھے دے دیں پھر میں اللہ کا کام کروں گا، نہیں، ان کے اجر کس کے پاس ہے، اللہ کے پاس ہے۔ دیکھیں دینداری جب دکانداری بن جاتی ہے نا تو دین کو بہت نقصان ہوتا ہے، تو بہت بڑا نقصان ہوتا ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں خالصتاً توحید کے لیے کھڑا کر دے، نہ کہ ہم اپنی ذات کے لیے کھڑے ہوں، صرف اور صرف اللہ کے لیے کھڑے ہوں۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔